बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, कई बार दुनिया में ऐसे वाक़यात रूनुमा होते हैं कि जिनको देखकर इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। जैसा कि हाल ही में आपने देखा होगा कि सऊदी अरब में एक लड़का जिसका नाम मोहम्मद बिन मुरसल था, उसके हाथों अपने किसी रिश्तेदार का कत्ल हो जाता है। इसलिए फिर अदालत उस बंदे का सर कलम करने का हुक्म देती है। ये देखकर सऊदी अरब के लोगों की अक्सरियत मकतूल के घर वालों से मोहम्मद बिन मुरसल को माफ़ करने की दरख्वास्त करती है, मगर मकतूल के घर वाले उसे माफ़ नहीं करते और आखिरकार मोहम्मद बिन मुरसल का सर कलम कर दिया जाता है, जिसको देखकर तकरीबन हर आंख अश्कबार थी। आज की इस वीडियो में हम आपको सऊदी अरब के एक ऐसे ही आदमी का वाक़या सुनाने वाले हैं जिसने अपनी नेक और पाक दामन बीवी के साथ तमाम हदें पार कर दी और कुरान पाक पढ़ते वक्त उसने अपनी बीवी का कत्ल कर दिया, जिसके बाद उस शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया और सज़ा के तौर पर उसका सर कलम करने का हुक्म दिया गया। और जब उस आदमी का सर कलम करने लगे तो इस दौरान अल्लाह का ऐसा मोर्जा पेश आया जिसको देखकर आप सब हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, आज से 3 साल पहले की बात है कि रियाज शहर में लाखों लोगों का मजमा लगा हुआ था। जल्लाद उस आदमी का सर कलम करने के लिए अपनी तलवार उसकी गर्दन के करीब ले गया। उधर वो आदमी भी इसी चीज़ का इंतज़ार कर रहा था कि कब उसकी गर्दन उड़ाई जाए और कब वो इस दुनिया को अलविदा कहे। उस आदमी ने अपना सर कलम होने से पहले ही 2 रकत नमाज अदा की और अल्लाह ताला से बुलंद आवाज़ में कहने लगा, या अल्लाह, मुझे माफ़ कर दे, मैं ज़िंदगी भर तेरी हदों को पार करता रहा। इतने में वो जल्लाद उस शख्स से कहने लगा, ऐ शख्स, खुदा तुमसे राज़ी हो। जल्लाद की ये बात सुनकर आदमी ने हंसते हुए कहा कि मुझे सिगरेट पिलाओ। ये सुनकर जल्लाद हैरान हुआ और कहने लगा, ऐ शख्स, तुमने क्या कहा? तो नौजवान ने कहा कि मुझे सिगरेट पिलाओ। फिर नौजवान ने अपनी आखिरी ख्वाहिश के तौर पर सिगरेट को पिया। उसके बाद जल्लाद ने एक ही झटके में उसका सर तन से जुदा कर दिया। लेकिन फिर जल्लाद घर जाकर उस आदमी की ताकत और बहादुरी के बारे में सोचने लगा कि ये नौजवान कितना बहादुर था, जिसे अपनी मौत की बिल्कुल भी परवाह नहीं थी और उसने मौत को खुशी खुशी गले से लगा लिया। अब वो जल्लाद सोचने लगा कि मैं कल इसके वकील के पास जाकर इसकी ज़िंदगी के बारे में मुकम्मल तफसील हासिल करूंगा, क्योंकि मैंने बेशुमार लोगों का सर कलम किया है, लेकिन इस नौजवान जैसी दलेरी मैंने आज तक किसी में नहीं देखी। इसलिए सुबह होते ही वो जल्लाद उस आदमी के वकील के पास चला गया और पूछने लगा, वकील साहब, कल जिस शख्स का सर तन से जुदा किया था, क्या आप मुझे उसकी ज़िंदगी की थोड़ी सी मालूमात बता सकते हैं? क्योंकि मैंने आज तक इस जैसा बहादुर और दलेर इंसान नहीं देखा। आप मुझे बताइए कि उसने ऐसा कौन सा जुर्म किया था जिसकी उसे ये सज़ा मिली। ये सुनकर वकील साहब कहने लगे कि एक दिन मैं अपने दफ्तर में बैठा हुआ था कि तभी मेरे पास कत्ल का एक केस आया, जिसके बारे में मालूम होने पर मुझे पता चला कि इस शख्स को मैं बाआसानी ये सज़ा होने से बचा सकता हूँ। इसलिए मैंने एक भारी रकम को लेकर वो केस अपने हाथों में ले लिया, क्योंकि मुझे इस बात पर पूरा यकीन था कि इस बार तो ये केस मैं ही जीतूंगा। इसलिए मैं इस केस को लेकर सऊदी अरब की बड़ी बड़ी अदालतों तक गया, लेकिन मैं उस आदमी को नहीं बचा सका। बड़ी अदालतों में भी इसकी एक ही सज़ा बरकरार रही। मैं दिन रात इसके लिए दुआएं मांग रहा था, लेकिन शायद मेरी कोई भी दुआ कबूल नहीं हो रही थी। एक दिन मैं काजी के साथ इस केस को लेकर बहस कर रहा था कि तभी जब मैंने ऊपर की तरफ देखा तो वो नौजवान मेरे सामने कड़ियों में जकड़ा हुआ खड़ा था। उसकी ज़ुबान पर मेरे लिए तसल्ली बख्श अल्फाज थे। उसने बड़ी हिम्मत से मुझसे कहा कि वकील साहब, मुझे बरी नहीं होना है, आप मेरे इस केस को छोड़ दें तो अच्छा होगा। वो नौजवान शुरू दिन से ही मुझसे ऐसा कह रहा था, लेकिन मैं मानता नहीं था, क्योंकि मुझे पता था कि इस नौजवान को चंद सालों की सज़ा तो हो सकती है, लेकिन इसे सज़ाए मौत कभी नहीं सुनाई जा सकती और इसकी वो सज़ा भी फिर बड़ी अदालत में माफ़ हो जाएगी। मगर इसके बाद छोटी अदालत के फैसले ने मुझे मायूस कर दिया। लेकिन मैंने फिर भी उस नौजवान को तसल्ली दी कि तुम बच जाओगे, लेकिन उसे इस बात की कोई फिक्र ना थी और यही वजह है कि मैंने फिर भी उस केस को छोड़ने का फैसला कर लिया। जेल में खसूसी मुलाकात के दौरान मैंने नौजवान को बताया कि अब मैं तुम्हारे इस केस को नहीं लड़ सकता हूँ, क्योंकि हर बार मैं बहुत अच्छी तैयारी करके जाता हूँ, मगर जब भी मैं तुम्हारा केस अदालत में लेकर जाता हूँ तो मेरे मुँह से कुछ ऐसे अल्फाज निकल जाते हैं जो तुम्हारे खिलाफ सबूत बन जाते हैं। फिर मैंने नौजवान से माजरत की और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। मैंने नौजवान से पूछा कि अपने केस को लेकर तुम इस कदर मायूस और नाउम्मीद क्यों हो? तुम्हें कैसे पता है कि तुम इस केस में बच नहीं सकते हो? तो इस पर वो नौजवान मुझे बताने लगा कि मेरा नाम अहमद बिन खालिद है, मैं रियाज शहर का रहने वाला हूँ और मैं सिर्फ नाम का ही मुसलमान हूँ,
میرا مذہب اسلام سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں تھا، مگر میری شادی ایک نیک اور پرہیزگار لڑکی سے ہو گئی جو ہر وقت قرآن پاک پڑھتی، نمازیں ادا کرتی اور ہر وقت کوئی نہ کوئی نیک عمل کرنے میں مشغول رہتی۔ وہ انتہائی باکردار اور سلجھی ہوئی خاتون تھی۔ چند سالوں بعد ہی وہ میری والدہ کے دل سے اتر گئی اور میری والدہ مجھ سے یہ کہنے لگیں کہ میں اس کو طلاق دے دوں، مگر میرے پاس اسے طلاق دینے کا کوئی بہانہ نہیں تھا۔ میں نے اپنی والدہ سے کہا کہ مجھے جب بھی کوئی موقع یا بہانہ ملا تو میں اسے ضرور طلاق دوں گا، کیونکہ بغیر کسی بہانے کے لیے یہ ممکن نہیں ہے میرے لیے۔ مگر میری والدہ اس بات پر نہیں مانی اور وہ مجھ پر دباؤ ڈالنے لگیں۔ ایسا کرتے کرتے پھر وقت گزر گیا اور میری بیوی حاملہ ہو گئی اور اب اس کی کوکھ میں میرا 6 مہینے کا بچہ تھا۔ ایک دن میں گھر پر نہیں تھا اور میری والدہ میرے ایک دوست کے پاس گئیں اور اسے کہنے لگیں کہ میری بہو کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے، اسے اسپتال لے کر جانا پڑے گا اور گھر پر کوئی بھی نہیں ہے۔ اور یوں میرا دوست میری والدہ کے کہنے پر گھر پہنچ گیا۔ جیسے ہی وہ میری بیوی کے کمرے میں داخل ہوا تو میری والدہ نے کمرہ باہر سے لاک کر دیا اور پھر شور مچا کر پورے محلے کو اکٹھا کر لیا۔ میری ماں کا مقصد صرف اور صرف میرے اور میری بیوی کے درمیان دوریاں بڑھانا تھا، لیکن میرا دوست بہت ہی نیک اور پرہیزگار انسان تھا اور دوسری طرف میری بیوی کی بھی پاک دامنی پر قسمیں اٹھانے کے لیے تیار تھے۔ اسی وجہ سے اتنی بڑی تہمت لگانے کے بعد بھی میری ماں اپنے اس مقصد میں کامیاب نہ ہو سکی، کیونکہ میرے دوست نے قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر سب کے منہ بند کروا دیے اور میری بیوی کو سب کے سامنے ذلیل و رسوا ہونے سے بچا لیا۔ مگر معاشرے میں اب ہم دونوں ماں بیٹے کی عزت باقی نہ رہی تھی۔ لوگوں کے رویوں نے اپنے اندر سے ختم کر کے رکھ دیا تھا، اس لیے اب میں اپنی بیوی کو طلاق دینے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ مگر میری والدہ کا انتقال صرف طلاق دینے سے ہی پورا ہونے والا نہیں تھا اور میری بیوی کو طلاق دینے کے لیے اس کا حق مہر بھی بہت زیادہ تھا۔ اس لیے میری والدہ نے مجھے مشورہ دیا کہ تم اس کا قتل کر دو۔ لہٰذا میں نے اپنی والدہ کی بات مان لی، کیونکہ طلاق کی صورت میں مجھے اس کو 5 لاکھ ریال دینے پڑتے۔ ایک دن میں اپنے گھر گیا اور جا کر خنجر تیز کرنے لگا۔ میری بیوی وضو کرنے کے بعد کمرے میں آئی اور قرآن پاک کو اٹھا کر پڑھنے لگی۔ یہ دیکھ کر میں نے خنجر اٹھایا اور اس کی گردن پر رکھ کر اس کا سر تن سے جدا کر دیا۔ اس نے آخری مرتبہ مجھ سے پانی مانگا، لیکن مجھے اس پر ذرا ترس نہ آیا۔ پھر اس نے کلمہ شہادت پڑھا اور اس کی روح جسم سے پرواز کر گئی۔ پھر میں نے رات میں ہی اسے پہاڑوں میں دفن کر دیا۔ اس کے بعد ہم اپنے محلے سے ریاض شہر میں آ گئے۔ وقت گزرتا گیا۔ ریاض شہر میں میں نے دوسری شادی کر لی اور اس دوران میری والدہ بہت عبرتناک موت مری۔ ایک دن میں سفر پر جا رہا تھا، راستے میں نے کسی سے لفٹ مانگی تو ان لوگوں نے مجھے اپنی کار میں بٹھا لیا۔ کار میں بیٹھنے کے بعد مجھے پتا چلا کہ میں جن لوگوں کے ساتھ جا رہا ہوں وہ تو کسی کا قتل کر کے بھاگ رہے ہیں۔ یہ دیکھ کر میں بہت زیادہ ڈر گیا۔ اتنے میں راستے میں ہی ہمیں پولیس نے گھیر لیا۔ ان لوگوں نے مجھے بھی اپنا ساتھی بتا دیا تھا، جس وجہ سے مجھے بھی جیل ہو گئی تھی، اور اس طرح کرتے کرتے آج میں اس مقام تک پہنچ گیا ہوں اور میں اکثر خواب میں دیکھتا رہتا ہوں کہ میرا سر تن سے جدا کر دیا گیا ہے۔ میں اس کیس میں بے قصور ضرور ہوں، مگر ویسے بھی میں ایک قاتل تھا، اس لیے خدا نے میری تقدیر کو مجھ پر الٹا کر دیا ہے۔ پھر وکیل صاحب جلاد کو بتانے لگے تو تب میں سمجھ گیا کہ کیوں میری زبان اس کیس میں بار بار پھسل رہی ہے، اور یہ سن کر جلاد بھی حیران رہ گیا۔ اس کے بعد جلاد اپنے گھر آ کر اس آدمی کے بارے میں اور زیادہ سوچنے لگا کہ کس طرح ایک شخص نے اپنی بیوی کا ناحق قتل کیا اور پھر کس طرح اللہ تعالیٰ نے اسے ایک لمبے وقت تک چھوٹ دی، مگر پھر بھی ان سب کے باوجود اس آدمی نے اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی نہیں مانگی، اس لیے اللہ نے اس کی پکڑ کی اور اسے سخت سزا دی گئی۔ دوستو، یاد رہے کہ ہماری یہ زندگی اللہ کی امانت ہے۔ کل روز محشر اللہ تعالیٰ ہم سب سے یہ سوال کرے گا کہ ہم کدھر اور کیسے اپنی زندگی گزار کر آئے ہیں۔ تب انسان اپنے کیے اعمال پر پچھتائے گا، لیکن اس دن کا پچھتاوا کچھ کام نہ آئے گا۔ یہ دنیا تو محض ایک دھوکہ ہے، اصل زندگی تو آخرت کی زندگی ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمیں رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ آمین یا رب العالمین۔